बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड मिनास। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल को भी और इस वीडियो को भी। दोस्तों, अभी बात करेंगे, आप जानते हैं कि इस वक्त रियल स्टेट सेक्टर में क्या चल रहा है। मुख्तलिफ सोसाइटीज़ हैं और हर एक को मुख्तलिफ तरह की मुश्किलात का सामना है। और रिंग रोड के हवाले से भी बात करेंगे जी। जो लेटेस्ट विज़िट किया है कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा ने, उसके ऊपर बात करेंगे। उसमें उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही हैं जो यकीनन मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के लिए उसमें परेशानी का बायस बन सकती हैं। स्पेशली जी, लियाकत अली चट्ठा साहब ने कैंप ऑफिस का दौरा किया, रिंग रोड का काम का जायज़ा लिया और ये इहादा किया कि रिंग रोड रावलपिंडी का जो काम है वो इंशाल्लाह मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल हो जाएगा। इसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ़ चीज़ें बताई। खसाला खुर्द में जो कैंप ऑफिस था वहाँ पे गए और फिर वहाँ से ठलियाँ इंटरचेंज तक उन्होंने ट्रैवल किया और फिर मीडिया के साथ उन्होंने जो बातचीत की वो भी बता देते हैं। एक तो उन्होंने कहा कि ये 15 सबवेज़ के साथ 5 इंटरचेंज यहाँ पे बनेंगे। इसके अलावा जो चीज़ें उन्होंने बताई जी, 11 ओवरसीज़ पासेस, 2 दरियाओं के ऊपर पुल बनेगा और 6 कैनाल्स और 1 रेलवे पुल तामीर किया जाएगा। ये उन्होंने वहाँ पे बताया और फिर इस एरिए में रेस्ट हाउसेस भी बनाए जाएंगे जहाँ जहाँ से रिंग रोड रावलपिंडी गुजरेगी। और उन्होंने ये बात बताई कि इंशाल्लाह इससे इलाके की जो इकनॉमिक हालात हैं वो बेहतर होंगे और एक इकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी और लोगों को रोज़गार के मौके मिलेंगे। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने आखिर में जो बात की वो ये थी कि हम रिंग रोड रावलपिंडी से किसी सोसाइटी को रास्ता नहीं देंगे। ये जो उनकी आखिरी बात थी, इससे बेशुमार लोग बेचैनी का शिकार हुए, स्पेशली वो लोग जो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में अपनी इन्वेस्टमेंट कर बैठे हैं कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 को अगर ठलिया इंटरचेंज से रास्ता नहीं मिलता और रिंग रोड रावलपिंडी से रास्ता नहीं मिलता तो फिर लोगों को ऑल द वे ट्रैवल करना पड़ेगा, जो इस्लामाबाद के रहायशी हैं या फिर वो टक्सला से आते हैं या इधर, तो उन सब को अल्टीमेटली चक्री रोड के ऊपर आना पड़ेगा और चक्री रोड से इनकी जो मेन इंट्रेंस है वो बनती है। वेयर एज M2 मोटरवे के ऊपर भी अभी तक चोइस साहब का कोई ऐसा स्टांस नहीं आया। उन्होंने दावा तो किया है कि हमें वहाँ से रास्ता मिल जाएगा, लेकिन फ़िलहाल ऐसी कोई ख़बर हमारे पास नहीं है। और अभी तक जहाँ तक NOC की बात है तो कमिश्नर रावलपिंडी की ये जो बात है, रास्ते में जितनी भी सोसाइटीज़ आती हैं जहाँ जहाँ से रिंग रोड गुज़र रहा है, उन्होंने ये कैटेगोरिकली बात की है कि रिंग रोड के ऊपर किसी सोसाइटी को रास्ता नहीं दिया जाएगा। लेकिन अगर हम माजी की बात करें, देखें कि और किन जगहों के ऊपर रिंग रोड बने हैं, क्या वहाँ पे रिंग रोड के ऊपर सोसाइटियों को रास्ता दिया गया या नहीं दिया गया, तो इससे हमें पता चलता है। अगर हम लाहौर को देखें तो लाहौर में जो रिंग रोड बना, उसके ऊपर बेशुमार प्राइवेट सोसाइटीज़ हैं और उनको वहाँ पे रास्ते दिए गए। तो इस तरह एक उम्मीद की किरण नज़र आती है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा और हालात बेहतर होते जाएंगे तो इंशाल्लाह यहाँ इस जोन में भी जो सोसाइटीज़ आएंगी उनको अल्टीमेटली रास्ता दिया जाएगा, देना पड़ेगा। तो बेसिकली ये सोसाइटीज़ भी पाकिस्तान की इकानमी में कंट्रीब्यूट कर रही हैं, ये भी लोगों को रोज़गार दे रही हैं। अगर रिंग रोड रोज़गार देगा तो ये सोसाइटीज़ भी इक्वली लोगों को रोज़गार के मौके प्रोवाइड कर रही हैं। इससे हमें एक हौसला मिलता है कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 को भी इंशाअल्लाह फ्यूचर में रास्ता मिल जाएगा। जहाँ तक ठलियाँ इंटरचेंज की मैंने बात की, वहाँ पे अभी तक रास्ते का जो मामला है वो अभी तक हल नहीं हुआ। और फिर जो भी लोग जब भी डेवलपमेंट किसी भी सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बड़ी सोच समझ के करते हैं, अपनी तहकीक कर लेते हैं, अच्छे डेवलपर के साथ जाते हैं और स्पेशली ऐसे डेवलपर के साथ जाते हैं जिनका पास्ट एक्सपीरियंस अच्छा हो। और चौधरी मजीद साहब का जो पास्ट एक्सपीरियंस है, उन्होंने माशाल्लाह अच्छा काम किया। फिर उनकी अदारों के साथ अंडरस्टैंडिंग भी अच्छी है। वो अदारों के साथ कोई माहज़ाराई बिल्कुल भी इख्तियार नहीं करते। उनके जितने भी प्रोजेक्ट्स इससे पहले आ चुके, चाहे फैसल हिल हो, फैसल टाउन फ़ेज़ 1 हो, मरगला सिटी हो, आपने देखा होगा, सब के जो NOCs हैं वो RDA से अप्रूव्ड हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि चौधरी साहब इन मामलात में बड़ी दूरअंदेशी का मामला अख्तियार करते हैं। वो अदारों के साथ कभी भी डायरेक्ट
وہ کنفرنٹریشن نہیں کرتے، اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ ان کے ساتھ بے شمار لوگوں کا پیسہ لگا ہوا ہے. کنفرنٹریشن کسی چیز کا حل نہیں ہوتی. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا جب راولپنڈی کمشنر نے یا پھر آر ڈی اے نے، میں نے کمشنر کا نام، آر ڈی اے نے جب مختلف سوسائٹیز کے اوپر کریک ڈاؤن کیا، جس میں روڈن آتی ہے، بلیورڈ سٹی آتی ہے، کیپٹل سمارٹ سٹی آتی ہے، فیصل ٹاؤن فیز 2 آتا ہے، تو اس میں فیصل ٹاؤن فیز 2 کی مینجمنٹ کی طرف سے کوئی ری ایکشن نہیں آیا. وہ خاموشی سے چیزوں کو دیکھتے رہے اور معاملات کو سیٹل کرتے رہے، اور کافی حد تک انہوں نے معاملات سیٹل بھی کر لیے ہیں. لہٰذا یہ لوگ پریشان تو ضرور ہوں گے کہ کمشنر صاحب نے کہہ دیا ہے، لیاقت علی چٹھا صاحب نے، کہ ہم کسی سوسائٹی کو راستہ نہیں دیں گے رنگ روڈ سے. تو جو یہ کہہ کر ہمیں فالیں بیچی گئی تھیں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہے اس کو رنگ روڈ سے ایکسیس ملے گا، تو اب اس بات کا کیا مطلب ہے، کیسے ملے گا؟ کمشنر صاحب نے تو انکار کر دیا ہے، جس کی وجہ سے بے شمار لوگوں کی ٹیلی فون کالز بھی آئیں اور پریشان بھی ہوئے. تو میرا ان لوگوں کو یہ مشورہ ہے کہ آپ چودھری عبد المجید صاحب کے اوپر بھروسہ رکھیں. معاملات، کون سی ایسی سوسائٹی ہے جس کے معاملات نہیں ہوتے یا ون گو میں وہ سارے معاملات حل کر لیتی ہے؟ ایسا نہیں ہوتا. لیکن چودھری صاحب کا جو پاسٹ ٹریک ہے اس کو اگر دیکھیں تو ان کی جتنی بھی میجر سوسائٹیز ہیں، B17 میں انہوں نے کام کیا، اچھا ڈیلیور کیا، لوگوں کو اچھا روزگار دیا، لوگوں کو اچھا پروفٹ دیا. اسی طرح فیضل ہل میں جا کے دیکھ لیں، وہاں پہ بھی انہوں نے لوگوں کو اچھی دیہڑی لگوائی، انویسٹرز کی بھی اور اینڈ یوزرز کی بھی اچھی دیہڑیاں وہاں پہ لگی. اسی طرح فیصل ٹاؤن فیز 1 میں جا کے دیکھ لیں کہ وہاں پہ لوگوں نے کتنا پیسہ کمایا، چاہے وہ اینڈ یوزر ہے چاہے وہ انویسٹر ہے. لہٰذا چوہدری صاحب کی ان صلاحیتوں کے اوپر ہمیں بھرپور یقین ہے، اعتماد ہے کہ وہ اس مسئلے کا بھی کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے. شروع میں جیسے فیصل ٹاؤن فیز 1 آیا تھا اور اس کے بھی راستے کے معاملات تھے، لیکن الٹیمیٹلی M2 موٹر وے کے اوپر انہیں ایکسیس مل گئی. اسی طرح جو فتح جنگ روڈ تھا وہاں پہ بھی ان کی ایکسیس آلریڈی تھی، لیکن M2 کے اوپر بھی انہوں نے ایکسیس لے لی. لہٰذا چودھری صاحب کو یہ گر آتے ہیں کہ اداروں کے ساتھ کیسے نیگوشیٹ کرنا ہے، ان سے کیسے کام کروانے ہیں. لہٰذا آپ پریشان بالکل بھی نہ ہوں. کام میں دیر سویر ضرور ہو جاتی ہے، اسپیشلی فیز 2 کے جو انویسٹرز ہیں، جو اینڈ یوزرز ہیں، جنہوں نے پاسٹ ٹریک ریکارڈ دیکھ کے، پاسٹ ریکارڈ جو سب دیکھ کے اپنی انویسٹمنٹ کی تھی، وہ تھوڑے سے پریشان نظر آتے ہیں. لیکن انہیں میں یہ بتاتا چلوں کہ ان کی یہ پریشانی عارضی ہے. لیکن لوگ جو کال کر رہے ہیں ان کی وجہ یہ ہے کہ وہ جب گورنمنٹ کے حالات دیکھتے ہیں، جب الیکشن کمیشن نے جو معاملات کیے، الیکشن کو ڈیلے کرنے کی باتیں سینٹ میں قراردادیں آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اکانومی آگے جانے کی بجائے مزید پیچھے چلی جائے گی اور ہمارا جو پیسہ لگا ہوا وہ کہیں ڈوب نہ جائے. بیسک جو لوگوں کی پریشانی کی وجہ ہے وہ یہ ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح الیکشن ہو جائے، کوئی لیجٹیمیٹ گورنمنٹ آ جائے، تاکہ اداروں کے اوپر بھی اس گورنمنٹ کا ہاتھ ہو اور اچھی لیجسلیشن بھی ہو، چیزیں ایک ٹریک کے اوپر چلنا شروع ہو جائیں. تو یہ سارے معاملات ہیں. لیکن جو ڈیسیژن آیا سپریم کورٹ کا، اس کی وجہ سے لوگ اور زیادہ بھی پریشان ہو گئے ہیں کہ پاکستان کی ایک بہت بڑی جو جماعت تھی اس کو الیکشن سے آؤٹ کر دیا گیا ہے. یہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے، اکانومی کے اوپر افیکٹ اس کا بھی آ سکتا ہے، بزنس کے اوپر آ سکتا ہے. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ. لیکن چودھری صاحب دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، وہ خاموشی سے کام کرتے رہتے ہیں اور پھر ایٹ دا اینڈ اپنے انویسٹرز کو، اپنے اینڈ یوزرز کو خوشخبریاں سناتے ہیں. ہم امید کرتے ہیں جو کمشنر صاحب نے یہ بات کی ہے کہ رنگ روڈ سے ہم کسی سوسائٹی کو راستہ نہیں دیں گے، اس کا کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا. امید کرتا ہوں یہ اپڈیٹ آپ کو ضرور پسند آئے گی. آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان پائندہ باد.